हालेलुया। हालेलुया। यीशु मसीह के अब्दी जलाली जिंदगी बख्श और पवित्र और पाक नाम में आप सबकी सलामती हो। आपकी भी सलामती हो। मेरे अज़ीज़ों, आज शाम हम फिर खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं इस बात के लिए कि खुदा ने दिन भर हम सब की हिफाजत की, मुहाफ़ज़त में रखा, ज़िंदगी सलामती दी, नेमतें दी, बरकतें दी और अपने हजूर के अंदर आने के लिए आज शाम एक बार फिर हमें खुदा ने मौका दिया ताकि हम उसकी हजूरी में आकर उससे बरकतों को रिसीव करें। आए कलाम अक़दस में से आज अपनी हिदायत और रहनुमाई के लिए, बेहतरी के लिए सीखते हैं पहला शमूएल उसका 18 बाब और उसकी 14 से लेकर 16 तक। खुदावंद के पवित्र कलाम में मरकूम है, और दाऊद अपनी सब राहों में दनाई के साथ चलता था और खुदावंद उसके साथ था। जब साउल ने देखा कि वो अक्लमंदी से काम करता है तो वो उससे खौफ खाने लगा। पर तमाम इस्राएल और यहूदा के लोग दाऊद को प्यार करते थे, इसलिए कि वो उनके सामने आया जाया करता था। आमीन। आमीन। आंखें बंद करें और इन अल्फाजों को सभी अपनी जिंदगी के अंदर दोहराएं। जिंदा आसमानी खुदा, जिंदा आसमानी खुदा, तेरे बेटे यीशु मसीह के नाम से, तेरे बेटे यीशु मसीह के नाम से हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं और तेरे सुने गए कलाम पर और तेरे सुने गए कलाम पर ईमान रखते हुए ईमान रखते हुए इस बात की गवाही देते हैं इस बात की गवाही देते हैं कि तू हमारी बेहतरी के लिए, कि तू हमारी बेहतरी के लिए, हमें पाक करने के लिए, हमें पाक करने के लिए, सच्चा और रास्तबाज बनाने के लिए, सच्चा और रास्तबाज बनाने के लिए जो भी हमसे कलाम करता है, जो भी हमसे कलाम करता है, हम उसको अपनी जिंदगी के अंदर हम उसको अपनी जिंदगी के अंदर रिसीव करके रिसीव करके इस बात पर ईमान लाते हैं ईमान लाते हैं कि हमारे लिए कि हमारे लिए ये बेहतरी और तेरे हजूर में और तेरे हजूर में कामलियत की तरफ बढ़ने के लिए मशले राह है। आमीन। आमीन। खुदावंद के कलाम के पढ़े, सुने, समझे, खोले और गौर किए जाने पर खुदा की बरकत है। आमीन। आमीन। इस हिस्सा के अंदर हमने तलावत के जरिए जो भाई शमसून ने यहाँ पर की है वहाँ पर सीखा और लिखा है, और दाऊद अपनी सब राहों में दनाई के साथ चलता था और खुदावंद उसके साथ था। दो बातें दाऊद के बारे में हमें मिली हैं और उसके बाद लिखा, जब साउल ने देखा कि वो अक्लमंदी से काम करता है तो वो उससे खौफ खाने लगा। अब तीसरी बात साउल ने उसके हक में कही है, दाऊद के हक में, कि वो अक्लमंदी से काम करता है तो वो उससे खौफ खाने लगा। पर तमाम इस्राएल और यहूदा के लोग दाऊद को प्यार करते थे, इसलिए कि वो उनके सामने आया जाया करता था। यहाँ पर हम सीखते हैं कि जब साउल को बादशाही के तख्त पर बिठाया गया, जब उसको चुना गया और उसको बादशाह बनाया गया, तो उसका चुनाव और उसका चुना जाना और उसको बादशाह बनाना खुदा की अपनी मर्जी में शामिल नहीं था, बल्कि जब इस्राएली कौम ने बादशाह को तलब किया और बादशाह की डिमांड की कि हमारा भी एक बादशाह आना चाहिए, तो फिर खुदा ने कहा कि तुम अपने बादशाह को मुकर्रर कर दो। फलां फलां बंदे को जाकर, शमूएल को कहा कि जाकर उसको मुकर्रर कर दो ताकि वो इस्राएल का बादशाह बने। अब खुदा ने उन इस्राएलियों की मर्जी को आगे रखकर उनके लिए एक बादशाह मुकर्रर कर दिया था जो कि खुदा की मर्जी के मुताबिक नहीं था। और हम देखते हैं
کہ جب داؤد کی باری آتی ہے تو جب داؤد کو چنا گیا اور داؤد کا چناؤ کیا گیا تو پھر خدا اپنے بندہ کو, اپنے نبی کو بھیجتا ہے تاکہ یسی کے گھر کے اندر جائے اور اس کے بیٹوں میں سے اس کو بادشاہت کے لیے چن لے جس کے ساتھ خدا کا دل لگا ہوا ہے اور جسے خدا پسند کرتا ہے۔ اب خدا کے بندہ, خدا کے نبی نے جا کر ایسا کیا اور داؤد کو چن لیا۔ اور پھر ہم یہاں پر پڑھتے ہیں کہ جب وہ اپنی عقل مندی سے اور اپنی دنائی سے اور جو اس کو خدا کی حضوری سے باتیں اور دنائی اور عقل اور حکمت ملتی تھی اس کی وجہ سے وہ جب کام کرتا تھا، جب ایسی باتیں کرتا تھا، جب جنگیں بھی کرتا تھا اور خدا کے احکامات کے مطابق جیسا خدا بتاتا تھا ویسے ویسے داؤد کام کرتا جاتا تھا تو لوگ اس کو پسند کرنا شروع ہو گئے ہیں۔ بادشاہ کی بجائے، ساؤل کی بجائے لوگ داؤد کو زیادہ پسند کر رہے ہیں اور داؤد کو زیادہ توجہ دے رہے ہیں اور اس کی طرف زیادہ دھیان لگا رہے ہیں اور وہ ان کے سامنے آیا جایا کرتا تھا، یعنی اس کے چال چلن بھی اسرائیلیوں کے سامنے تھے کہ وہ کیسا چال چلن رکھتا ہے، کیسی اس کی روش ہے، کیسے خیال ہیں، کیسی اس کی باتیں ہیں، وہ سب کچھ ان کے سامنے کھل کھلا کر آ چکا تھا اور وہ سارے لوگ اس پر توجہ دیتے تھے، اس کو پسند کرتے تھے۔ لیکن یہ بات ساؤل کو ناگوار تھی اور اس کو حسد کے طور پر لگ رہی تھی، کیونکہ وہ نہیں چاہتا تھا کہ میرے علاوہ، اگر میں بادشاہ ہوں تو میرے علاوہ اسرائیلی قوم کسی اور کو پسند کرے۔ اب میرے عزیزو، جس بات کا ساؤل شکار ہوا تھا وہ حسد ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ حسد ایک مہلک اور خطرناک رویہ ہے جو زندگی کو بالکل تلخ بنا دیتا ہے، اور جس کے دل کے اندر یہ حسد گھس جاتا ہے، حسد آ جاتا ہے، وہ دل ایک جلے ہوئے کوئلے کی مانند بن جاتا ہے، بے جان ہو جاتا ہے، احساسات اس کے اندر سے ختم ہو جاتے ہیں، جذبات اس کے اندر نہیں رہتے، انسان کی قدریں، انسان کی ساری سوچیں اور انسانیت کا رویہ اس میں سے ختم ہو جاتا ہے۔ وجہ کیا ہے کہ حسد اس کے دل کے اندر آ جاتا ہے، اور پھر حسد اس قدر نقصان دہ ہے، حسد اس قدر خطرناک ہے کہ خدا نے جب شریعت کے اندر 10 احکام انسانوں کو دیے ہیں تو ان 10 احکام میں سے 2 کے اندر واضح طور پر اس سے بچنے کے لیے آگاہ کرتا ہے۔ لالچ اور حسد سے بچنے کے لیے خدا 10 حکموں میں سے 2 کے اندر واضح طور پر انسانوں کو منع فرما رہا ہے، کیونکہ اس کی وجہ سے انسانی دل، انسانی سوچ اور انسانی سوچ پر بڑا گہرا خطرناک اثر ظاہر ہوتا ہے۔ اب یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ ساؤل بادشاہ ایک حاسد اور خطرناک اور نقصان دہ آدمی کی شکل میں، آدمی کی صورت میں سامنے آیا ہے، اور اس کی اس حالت کے طور پر جب وہ اس حالت میں سامنے آیا تو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ایک غیر محفوظ شخصیت بن گیا تھا۔ غیر محفوظ شخصیت کا مطلب کہ اس سے کسی کو بھی نقصان ہو سکتا تھا، اس سے کوئی بھی نقصان اٹھا سکتا تھا، اس سے کسی کو بھی پریشانی ہو سکتی تھی۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ وہ اس لیے کہ انسان، اس کو انسانوں نے چنا ہوا تھا، انسانوں کا چناؤ اس کی زندگی میں آیا ہوا تھا کہ ہمیں ایک بادشاہ چاہیے، تو پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اس کی زندگی کے اندر خدا کے منصوبے دیر پار نہیں تھے، زیادہ دیر تک چلنے والے اور ابدی منصوبے اس کی زندگی میں خدا کے شامل نہیں تھے۔ وہ ایک لیمیٹڈ ٹائم کے طور پر، مخصوص اور تھوڑے ٹائم کے طور پر بادشاہی کے لیے فائز کیا گیا، لیکن پھر جب اس کا ٹائم پورا ہوا تو خدا نے اپنی مرضی کے مطابق جسے خدا چاہتا تھا اس کو بادشاہ بنایا۔
حالانکہ جب وہ بادشاہی کرتا تھا تو مختلف طریقوں سے اس کو برکتیں بھی ملی ہوئی تھیں، اس کو فتوحات بھی ملی ہوئی تھی، اس نے جنگیں بھی فتح کی ہوئی تھیں، اس نے اپنے مخالف جتنے بھی ممالک تھے ان کی فوجوں کو ہرایا بھی ہوا تھا۔ اس کے باوجود جب ساؤل نے دیکھا کہ لوگ زیادہ توجہ اور زیادہ پسند داؤد کو کرتے ہیں تو حسد نے اس کے دل پر آ کر قبضہ کر لیا، اور پھر بجائے اس کی کہ ساؤل اس بات پر خوش ہوتا کہ پہلے تو میں اکیلا اسرائیلیوں کے لیے جنگ لڑتا تھا اور اپنے دشمنوں سے لڑتا تھا، اب خدا نے کسی اور کو بھی قائم کر دیا ہے تاکہ وہ بھی میرے ساتھ مل کر ہمارے دشمنوں کا مقابلہ کرے اور جنگ کرے اور میرے ساتھ مل کر ڈبل طاقت ہو کر ہم فتح پائیں اور اپنے دشمن کو شکست دیں۔ بجائے اس کی کہ وہ اس بات کے لیے خوش ہوتا، وہ پریشان ہو کر حسد میں پڑ کر اس بات کے لیے پریشان ہو گیا کہ اب لوگ اس کو پسند کر رہے ہیں اور مجھے ترجیح نہیں دے رہے۔ وجہ کیا تھی؟ اس کی بڑی وجہ ہم نے شروع میں پڑھی ہے، اور داؤد اپنی سب راہوں میں دنائی کے ساتھ چلتا تھا اور خداوند اس کے ساتھ تھا۔ جب انسان خدا کی مرضی سے چل رہا ہوتا ہے، خدا کی مرضی سے کام کر رہا ہوتا ہے اور خدا کی مرضی کو برحق اور راست جان کر اس کے مطابق چل رہا ہوتا ہے اور کام کر رہا ہوتا ہے، تو خدا اس بندہ کے وسیلہ سے فتوحات کو اس کی زندگی میں برپا کرتا ہے، اور پھر اس کے وسیلہ سے بڑے بڑے کام ہوتے ہیں، اور پھر خدا اس کو ایسی شخصیت بنا دیتا ہے، ایسا انسان بنا دیتا ہے کہ سب اس کو پسند کرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ کلام اقدس کے اندر ہم پچھلے دنوں میں یہ سیکھ رہے تھے کہ سب چیزیں مل کر خدا سے محبت رکھنے والوں کے لیے کیا کرتی ہیں؟ بھلائی پیدا کرتی ہیں۔ اور پھر کیا ہو رہا تھا؟ ماحول، انوائرمنٹ، لوگ، رویے، سوچیں سب مل کر داؤد کی پذیرائی کے لیے، اس کی سرفرازی کے لیے اور اس کی پسندیدگی کے لیے ساری سوچیں، ساری رویے اور سارے ماحول اور سارے لوگ کام کر رہے تھے۔ وجہ کیا تھی؟ کہ خدا اس کے ساتھ تھا اور وہ خدا سے محبت رکھتا تھا۔ میرے عزیزو، ہم یہ سیکھتے ہیں کہ انہی باتوں سے جب اس نے دیکھا کہ داؤد زیادہ پسند کیا جا رہا ہے، داؤد لوگوں کا زیادہ پسندیدہ ہے، چہیتا ہے، اور لوگ کہتے ہیں کہ داؤد ہی صحیح ہے، داؤد اچھا لڑاکا ہے، داؤد اچھی فتح حاصل کرتا ہے، اور داؤد جو ہے وہ اچھی پرستش کرتا ہے، داؤد اچھا بادشاہ بن سکتا ہے۔ جب ان باتوں کو اس نے مد نظر رکھا ساؤل نے، تو پھر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ایک سنگ دل شخص بن گیا حسد کی وجہ سے، اور یہاں تک اس کی سوچ آ گئی کہ اس نے سوچا کہ اب میں داؤد کو مار ڈالوں گا، اب میں اس کو قتل کر دوں گا تاکہ وہ میرے راستے سے ہٹ جائے اور میرا رستہ صاف ہو جائے اور میری بادشاہی کی سیٹ واپس رہے اور پھر سے لوگ مجھے پسند کرنا شروع ہو جائیں۔ اب ہم دیکھتے ہیں اسی طرح سیم قائن اور ہابل کی سٹوری کو دیکھیں تو وہاں پر بھی ایسا ہی ہوا ہے۔ جب قربانی چڑھائی گئی ہے تو ہابل کی قربانی کو خدا زیادہ پسند کر رہا ہے اور قائن کی قربانی کو خدا پسند نہیں کر رہا۔ وجہ کیا ہے؟ کہ ہابل خدا سے ڈرتا ہے، خدا اس کے ساتھ ہے، وہ خدا سے محبت رکھتا ہے اور خدا کے باتوں کے مطابق کام کرتا ہے، لیکن قائن جو ہے وہ خدا کی باتوں کے مطابق کام نہیں کرتا اور خدا کے کہنے کے مطابق نہیں چلتا، اپنی مرضی اور اپنی خیالوں سے ہی چلتا پھرتا ہے۔ اور جب قربانی لائی گئی ہے تو خدا نے صاف طور پر ہابل کی قربانی کو قبول کر لیا اور قائن کی قربانی کو ٹھکرا دیا، اور اسی وجہ سے کہ خدا نے میری قربانی کو پسند نہیں کیا، ہابل کی قربانی کو پسند کر لیا، اور باپ بھی اس کو زیادہ پسند کرتا ہے، ماں بھی اس کو زیادہ پسند کرتی ہے، مجھے کوئی نظروں میں نہیں لاتا، مجھے کوئی پسند نہیں کرتا۔ تو انہی باتوں اور انہی حسد کی وجہ سے اس نے بھی کہا کہ میں بھی اسے راستے سے ہٹا دوں گا۔ وہ بھی سنگ دل ہو گیا، وہ بھی پتھر دل ہو گیا، وہ بھی حسد بن گیا اور وہ بھی نقصان دہ شخص ثابت ہوا حسد کی وجہ سے۔ اور اس نے کیا کیا؟ اس بات پر عمل کیا جو اس کے ذہن اور دل میں حسد کی وجہ سے آئی تھی کہ اپنے بھائی کو قتل کر ڈالے، اور پھر اس نے ایسا کر دیا۔ آج میرے عزیزو، ایک ایماندار مسیحی کی زندگی میں
हसद की कोई भी गुंजाइश नहीं है। हमारी जिंदगी में, हमारे दिल में, हमारे सोच में, हमारे रवैये में 5% भी अगर हम हसद को जगह देते हैं तो ये 5% हमारी 100% जिंदगी को तबाह बर्बाद कर सकता है। इसका 5% हमारे 95% पर ज्यादा जल्दी से हावी हो सकता है। ये हमारे लिए ज्यादा खतरनाक और ज्यादा नुकसानदेह साबित हो सकता है। हमने मिसाल सीखी पिछले दिनों के अंदर कि एक माचिस की तीली पूरे जंगल को जला देती है, लेकिन एक दरख्त को काटा जाए, एक पेड़ को काटा जाए तो उससे अरबों खरबों माचिस की तीलियां बन जाती हैं। लेकिन इस एक तीली से पूरे का पूरा जंगल, जिसमें लाखों की तादाद में दरख्त हो सकते हैं, उनको चंद ही लम्हों के अंदर जलाकर खाक कर देता है। तो हसद भी ऐसे ही, थोड़ा सा अगर हल्का सा भी आहट उसकी हमारे अंदर हो गई तो उसने हमारी पूरी की पूरी रूहानी जिंदगी को तबाह बर्बाद कर देना है। आप मेरे चीजों, ईमानदार होते हुए, ईमानदार मसीही होते हुए हमारी जिंदगी के अंदर जरा भर भी गुंजाइश नहीं होनी चाहिए कि हम हसद को अपनी जिंदगी में आने दें और काम करने दें। वजह क्या है कि वो बर्बादी लाता है, वो तबाह बर्बाद करता है, वो नुकसान पहुंचाता है और उसकी वजह से बहुत घिनौने और गुनाह आलूदा काम हमसे हो सकते हैं। हमसे कोई भी इस लायक नहीं कि जितने हम यहाँ पर मौजूद हैं, जितने बहन भाई यहाँ पर हम इकट्ठे हैं, रोज आते हैं, अगर कोई कहे कि हम अपनी कुव्वत से, अपनी बहाली से, अपनी ताकत से ये कर रहे हैं, हम जितने यहाँ पर आते हैं, कोई भी इस लायक नहीं है कि खुदा की खूबियों से, उसका या अपनी वजह से या अपनी ताकत से या अपने जोर से या अपनी रास्तबाजी से या अपनी खूबियों से या अपने किसी काम की वजह से खुदा का फर्जंद बन सके। कोई भी ऐसा नहीं कर सकता कि अपनी खूबियों की वजह से खुदा का बेटा या बेटी बन सके, बल्कि ये इसलिए हो सकता है कि हम खुदा की हुजूरी में वफादारी से, ताबेदारी से खुदा की सब बातों पर अमल करके चलते रहें और खुदा की बरकतों का और खुदा की नेमतों का जब हम पर नज़ूल होता है तो हम उसके कितने शुक्रगुजार होते हैं। इस बात से, खुदा के वफादार होने से ये पता चलता है कि हम खुदा के फर्जंद हैं, ना कि हमारी कोई ऐसी कुव्वत, ना कि हमारी किसी कोशिश से ये साबित हो सकता है कि हम खुदा के फर्जंद हैं। अब हम देखें कि हसद कब हमारी जिंदगियों के अंदर असरअंदाज होता है, कब हमारी जिंदगियों पर कब्जा करता है, कब हमारे अंदर आता है और कब नुकसान का बायस बनता है। जब हम अपनी जिंदगी को लेकर और दूसरों की जिंदगी को लेकर, उसकी बरकतों को लेकर और अपनी बरकतों को लेकर, उसकी नाकामियों को लेकर और अपनी नाकामियों को लेकर मुवाजना करना शुरू हो जाते हैं, देखना शुरू हो जाते हैं, गिनती करना शुरू हो जाते हैं कि उसके पास कितनी चीजें हैं और मेरे पास कितनी चीजें हैं। जब हम ये मुवाजना अपने और दूसरों की जिंदगी के साथ करना शुरू हो जाते हैं तो इन बातों की वजह से हसद को मौका मिल जाता है कि वो हमारी जिंदगी के अंदर आकर दखल अंदाजी करके हमें नुकसान पहुंचाना शुरू कर दे। मेरे चीजों, ईमानदार और खुदा का चुना हुआ और खुदा के साथ चलने वाली बहन और भाई, वो कभी भी, जो खुदा के साथ ईमानदारी से चल रहा है, वो कभी भी अपना और लोगों का मुवाजना आपस में कभी नहीं करेगा। और जब हम ऐसी बातों का मुवाजना करना शुरू कर देते हैं, नाप तोल शुरू कर देते हैं कि उसके पास ज्यादा है, मेरे पास कम है, या मेरे पास ज्यादा है, मैं अच्छा हूं, उसके पास कम है, जब ऐसी बातें आ जाती हैं कि मैं अच्छे तरीके से चल रहा हूं, वो बुरे तरीके से चल रहा है, उसकी सोच नहीं सही चल रही, मैं अच्छे तरीके से चल रहा हूं, जब ऐसी बातों का मुवाजना हमारे अंदर शुरू हो जाता है तो हसद को बड़ी आजादी से मौका मिल जाता है कि वो आकर हमें तबाह बर्बाद करे और फिर हमें खराब करके हमारे लिए नुकसान पैदा करे। जब हसद आ जाता है, जब हसद जिंदगी के अंदर दाखिल हो जाता है तो वो सबसे पहले उस ईमानदार शख्स को गिरा कर इस बात पर डाल देता है कि उसके अंदर से, जब वो पहले उस बात में कायम था, खुदा की शुक्रगुजारी करता था, लेकिन हसद आने के बाद वो शुक्रगुजारी करना बंद कर देता है।
سب سے پہلے حسد کیا کرتا ہے؟ ہمارے اندر سے آ کر ہماری شکر گزاری کا جو ہم خدا کی کرتے ہیں اس کا گلا گھونٹتا ہے، اس کو ہماری زندگی سے ختم کرتا ہے۔ اور جب ہم شکر گزار نہیں رہتے تو پھر آسانی سے وہ پوری زندگی کو کنٹرول میں لے دیتا ہے۔ ایسا ہی سول کے ساتھ ہوا جب اس نے ان باتوں پر غور کرنا شروع کر دیا، جب داؤد کو اور اپنے ساتھ موازنہ کرنا شروع کر دیا، تو پھر جب قبضہ ہو گیا تو ہم دیکھتے ہیں کہ سب سے پہلے وہ خدا کا ناشکر ہو گیا، اس کو خدا پر اعتبار نہ رہا، اس کو خدا پر ایمان نہ رہا، اس کا خدا پر بھروسہ نہیں رہا۔ اب ہم دیکھیں کہ حسد جو ہے سب سے پہلے ہماری اندر شکر گزاری کا گلا گھونٹتا ہے، اس کے بعد ہمیں ظالم بنا دیتا ہے، ہمیں گناہ کرنے پر مجبور کرتا ہے اور ہمیں گناہ گار بنا دیتا ہے، ہمیں ظالم بنا کر پیش کر دیتا ہے۔ اگر ظالم نہیں بناتا ہوتا تو قائن اور حابل کا واقعہ نہ پیش آتا اور پھر ساؤل اور داؤد کا واقعہ ہمارے سامنے نہ آتا۔ اب ہم دیکھیں میرے عزیزو، جب ہم دیکھتے ہیں کہ دوسرے لوگوں کو خدا برکتیں دے رہا ہے اور ہم اپنے دل میں یہ سوچنا شروع کر دیں کہ اگر ہمارے ہمسایوں کو خدا نے برکتیں دی ہوئی ہیں، خدا دن بدن ان کو برکتیں دے رہا ہے، خدا دن بدن ان کو سرفراز کر رہا ہے، ان کو بڑھا رہا ہے۔ بعض دفعہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے ہمسایوں کے گھر میں اچھی اچھی چیزیں آ رہی ہوتی ہیں، زندگی کی آسائشوں کی فائدہ دینے والی چیزیں آ رہی ہوتی ہیں، گاڑیاں یا کوئی الیکٹرانکس کی چیز یا گھر کے اندر فرنیچر یا کوئی گھر کی تنظیم و رش، گھر کی تعمیر یا کوئی پینٹ کا یا اچھا کام کرنے کی بات آتی ہے۔ اور ایسی باتیں ہمارے حضور زندگی کے اندر دیکھنے کو بھی ملتی ہیں، سننے کو بھی ملتی ہیں۔ جب ہم یہ سوچنا شروع کر دیتے ہیں کہ خدا نے ہمارے ہمسایوں کو تو برکتیں دے دی ہیں، ہمارے محلے داروں کو تو برکتیں دے دی ہیں، ہماری کلیسیا میں کافی لوگوں کو برکتوں سے مالا مال کر دیا ہے، اب شاید خدا نے ان کو اتنا دے دیا ہے، اب اس کے حضور میں میرے دینے کے لیے، مجھے خدا کی حضوری سے ملنے کے لیے کچھ بھی نہیں بچا۔ در حقیقت جب ہم ایسا سوچ رہے ہوتے ہیں تو ہم اسی بات پر آمادہ ہوتے ہیں کہ خدا نے ان کو تو دے دیا، اب خدا کے پاس کچھ بھی نہیں بچا کہ مجھے دے۔ جب ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ انہوں بھی دے چھڑیا ہے، انہوں بھی دے چھڑیا ہے، اودا بھی کار بن گیا، ایدا بھی بن گیا، اودا منڈا بھی باہر تر گیا، اودے منڈے دی بھی شادی ہو گئی، اودی بھی کار آ گئی، اودی بھی موٹر سائیکل آ گئی، جب ہم یہ سوچتے ہیں تو در حقیقت یہی کہتے ہوتے ہیں کہ سب کو تو دے دیا، اب خدا کے پاس میرے دینے کے لیے کچھ بھی نہیں بچا، یہ سوچ رہے ہوتے ہیں۔ اس کا پس منظر در حقیقت بھی یہ ہوتا ہے۔ تو ہم سیکھیں جب حسد ہمارے اندر آ کر کام کرنا شروع ہو جاتا ہے تو پھر ہم لوگوں کے دکھ اور تکلیفوں پر احساس کرنا چھوڑ دیتے ہیں۔ جب ساؤل کو حسد نے گھیر لیا تو پہلے جو وہ اپنی رعایا، اپنے لوگوں کو جن پر وہ حکومت کر رہا تھا، اسرائیلی قوم پر، جب پہلے وہ ان کی پریشانیوں کو دیکھ رہا تھا کہ کسی محلے میں پانی کا مسئلہ ہے تو وہ اس کو حل کر رہا تھا، اگر کسی محلے کے اندر، کسی کالونی کے اندر گلیوں کا مسئلہ ہے تو وہ گلیوں کو ٹھیک کرا رہا تھا، اگر کسی ٹاؤن کے اندر یا کسی قصبے کے اندر کوئی صاف پینے کے پانی کی سہولت موجود نہیں تھی، کوئی بیمار تھا، کوئی مفلوج تھا، کوئی یتیم تھے، وہ سب باتوں پر غور کر رہا تھا۔ لیکن جب یہ معاملہ ہوا، جب حسد کے اندر آیا تو وہ دنیا کے اور اپنے لوگوں اور اپنی کلیسیا اور اپنے رعایا کے سارے دکھ دردوں اور تکلیفوں کو بھول گیا۔ اس کے ذہن پر صرف ایک ہی بھوت سوار ہو گیا تھا کہ میں نے اس شخص کو ختم کرنا ہے جو میرے راستے میں آ چکا ہے۔ اب لوگ اس کو زیادہ پسند کر رہے ہیں، میں نے اس کو ختم کرنا ہے۔ وہ لوگوں کی دکھوں اور تکلیفوں کو بھول گیا ہوا تھا۔ ایسا ہی ہوتا ہے ایماندار کی زندگی میں بھی، جب ہم حسد کو دعوت دیتے ہیں، جب ہم حسد کو کام کرنے دیتے ہیں تو پھر ہم اپنی روحانی معاملات کو بھول جاتے ہیں جو ہمیں خدا نے سونپے ہوتے ہیں۔ دوسروں کے لیے دعا کرنا، دوسروں کو گناہ سے چھوڑ کر ہمیشہ کی زندگی کی طرف ترغیب دینا، کلام سنانا، لوگوں کے پاس جانا، لوگوں کے پاس بیٹھ کر ان کو اصلاح دینا اور لوگوں کو خدا کے حضور سے تنبیہ کرنا اور ہمت دینا اور طاقت دینا اور ان کو قائل کرنا کہ مایوسی گناہ ہے اور آپ پریشان نہ ہو، خدا آپ کے ساتھ ہے، ایسی باتیں وہ شخص چھوڑ جاتا ہے۔ اور پھر
होता क्या है कि पॉइंट की बात यह है कि अगर हम दूसरों की कामयाबी पर खुश नहीं होते तो इस मामले में आकर हमें होशियार होने की ज़रूरत है कि ये ख़तरे की बात है। जब हम दूसरों को देखते हैं कि उनकी तरक्की सरफराजी हो रही है और जब हम देखते हैं कि वो बढ़ रहे हैं तो हम ना खुश होते हैं, हम परेशानी का, नाराज़गी का इजहार करते हैं। तो यही दर हकीकत ख़तरे का अलार्म होता है। तब ही हमें होश करने की ज़रूरत होती है कि नहीं, अगर ऐसा होगा तो फिर एक बीमारी मुझे आकर दबा लेगी जिसका नाम हसद है। मैंने इस मामले में नहीं पढ़ना, मैं खुदा के ज़ूर में जाऊंगा, मैं दुआ करूंगा और शुक्र करूंगा कि खुदाया इन सब को दिया है और दे और ज्यादा बरकत से मामूल कर। हम सीख रहे थे पिछले दिनों के अंदर भी कि जो तो हम चाहते हैं कि हमारे साथ लोग करें, हमें चाहिए कि हम उनके साथ पहले करें। जो हम चाहते हैं कि लोग हमारे साथ करें, हमें पहले उनके साथ वो करना पड़ेगा जो हम चाहते हैं कि हमारे साथ करें। तो जब हम ऐसी हालत में होते हैं तो हमें होशियार होने की ज़रूरत है, हमें आगे सोचने की ज़रूरत है कि हम ख़तरे के अंदर हैं और हमें इस ख़तरे से बाहर आने के लिए ज़रूरी ये करना है कि हमें खुदा की ज़रूरी में दुआ करनी है और दुआ करने के बाद इस लानत को और इस बीमारी को अपने अंदर से ख़त्म करने की कोशिश कर रही है ताकि हम उसको मौका देकर अपने आप को हसद आलूदा ना कर लें। मेरे अजीजों, इससे पहले कि आपकी खुशी लूट ली जाए हसद की वजह से, इससे पहले कि हसद आपको आकर दबाए और आपके दिल को कमजोर कर दे और जलाकर खाक कर दे और कोयले की मानद कर दे, आपको संग दिल बना दे, आपको नुकसान देने वाला शख्स बना दे, आपको एक ऐसा शख्स बना दे कि जो लोगों से नाराजगी का, नाखुश होने का इजहार करता है। जब ऐसी बातें आपकी जिंदगी में आ जाती हैं तो फिर आपके लिए और मेरे लिए ये जरूरी है कि हम खुदा की ज़रूरी में झुक जाएं और अपने लिए और अपने अजीजों के लिए दुआ करना शुरू कर दें ताकि हम इस बीमारी से बच जाएं और इससे बचने के लिए हम दूसरों को भी बता सकें। जब हम अपनी जिंदगी में नाकामियों और कामयाबियों का मुवाजना शुरू कर देते हैं तो फिर इन बातों को मौका मिल जाता है कि हम इसका शिकार हों। तो हमें करना क्या है कि खुदा से इल्तिजा करनी है, खुदा से दुआ करनी है, खुदा से मिन्नत करनी है, ये दरख्वास्त करनी है कि वो हमें याद दिलाता रहे कि हमने इस मामले में नहीं पड़ना, ताकि ये ना हो कि हम भी इसी बीमारी का शिकार हो जाएं और बहुत सारी नेमतों से महरूम हो जाएं। हमें बहुत सारी नेमतों बरकतों से खुदा नवाजता है और जिन नेमतों बरकतों के हम हकदार नहीं भी होते, अगर हम डीपली जाकर सोचें तो जिन नेमतों बरकतों के हम हकदार नहीं भी होते, खुदा ने हमें वो भी दी होती हैं। तो करना क्या है, सबसे पहले जो नेमतें बरकतें हमें मिल चुकी हैं उनकी शुक्रगुजारी करते रहना है ताकि हमारा दिल कमजोर ना हो, मुर्दा ना हो जाए और हम शुक्रगुजारी करते रहें। बाज़ दफ़ा ये भी होता है कि हमारे पास हमें ज़रूरत नहीं भी होती किसी चीज़ की तो फिर भी हमें वो मिल जाती है, हम हकदार नहीं भी होते उन चीज़ों के फिर भी हमें मिल जाती है। तो करना क्या है कि शुक्रगुजारी करनी है कि ये तो मुझे चाहिए नहीं थी फिर भी खुदा ने मुझे दे दिया, ना कि हम ये कहें कि दूसरे के पास तो वो है मेरे पास क्यों नहीं है। हम मौका ना दें बल्कि अपने आप को मजबूत करके खुदा की ज़रूरी में इमसाल की किताब को देखते हैं, 14 बाब की 30 आयत को पढ़ें तो वहां पर एक जबरदस्त बात हमें पढ़ने को मिलती है। लिखा है, मुतमईन दिल जिस्म की जान है। कौन सा दिल? मुतमईन दिल, जो मुतमईन है, जो खुश है और शादमानी के अंदर है कि जो कुछ मुझे खुदा ने दिया हुआ है वो बाबरकत है, जो कुछ मेरे पास है वो बरकत और मामूली से भरा हुआ है, उसके अंदर बरकत है और जो मुझे चीजें मिली हुई हैं वो अबदी चीजें हैं, वो खुदा की बरकत से भरी हुई हैं, उनके अंदर खुदा की बरकत के मुकाशफात छुपे हुए हैं, वो दिल मुतमईन है। लेकिन हसद हड्डियों की बसीदगी है। अब बसीदगी का मतलब देखें तो वो बनता है जैसे लकड़ी को घुन लग जाता है। कभी किसी ने देखा हो कि लकड़ी को जब घुन लग जाता है तो वो कैसे आहिस्ता आहिस्ता
तो बाव बर्बाद होकर थोड़ी थोड़ी करके आस्ता आस्ता से वो खत्म हो जाती है। पंजाबी च कहते ना वो जो घुन लग जाता है तो आस्ता आस्ता भुरना शुरू हो जाती है, फिर उसकी कोई कदर नहीं होंदी, फिर ਉਹਦੀ कोई वैल्यू नहीं रहिंदी। फिर कहते हैं कि जी ਇਹ लकड़ी ਇਹ फर्नीचर ਨੂੰ घुन लग गया, ਇਹ ਖਾਕਤੀ ਹੈ, ਇਹ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਨਕਾਰਾ ਹੋ ਗਈ, ਇਹਨੂੰ ਚੁੱਕ ਕੇ ਤੇ ਬਾਹਰ ਸੁੱਟ दो ਜਾਂ ਇਹਨੂੰ ਅੱਗ ਦੇ ਵਿੱਚ सुट दो। हसद क्या करता है? हड्डियों की बुसीदगी का बायस बनता है। वो इंसानी जिस्म को और इंसानी हड्डियों को, इंसानी मोहब्बत को, इंसानी रवैये को, इंसानी चाल चलन को अंदर से उस लकड़ी की मानंद आहिस्ता आहिस्ता करके खराब करके खत्म कर देता है, और वो जिस्म इस लायक बनता है कि फिर या तो फेंक दिया जाए या उसे आग में जला दिया जाए। हसद क्या करता है? हड्डियों की बसीदगी का, हड्डियों को घुन लगाता है, इंसानी ईमानदार जिंदगी को घुन लगाता है और फिर नकारा कर देता है, नाकाम करके उसकी जिंदगी को तबाह बर्बाद कर देता है। यह भी लिखा हुआ है कि हसद हड्डियों की बसीदगी का बायस बनता है, लेकिन मोहब्बत सब खताओं को ढांक देती है। हल क्या है? खुश होना, मोहब्बत करना, दूसरों की कामयाबियों और दूसरों की सरफराजियों से खुश होना और उनके लिए और बरकत की दुआ करना। जब हम दूसरों के लिए बरकत की दुआ करेंगे तो खुद ब खुद बरकतों के दरवाजे हमारे लिए खुल जाएंगे। आज कोई शख्स अगर बरकतों से भरा हुआ है तो उसका मतलब सीधा सीधा यह है कि वो दूसरों के लिए कितनी दुआ कर रहा है। हम जितनी दुआ दूसरों की बरकत के लिए करेंगे उतनी ज्यादा बरकत खुदा की ज़ुरी में हमें मिलेगी, उससे डबल हम तक ट्रांसफर होती जाएगी। और फिर हसद क्या करता है? हड्डियों की बसीदगी का बायस बनता है, नुकसान का बायस बनता है, संग दिल बना देता है, नकारा बना देता है। और फिर पलूस कहता है कि अगर मेरे अंदर मोहब्बत नहीं है तो मैं ठनठनाता पीतल और झंझनाती झांझ। उसकी आवाज तो निकलेगी, झांझ की आवाज आएगी, लेकिन उसके अंदर जिंदगी नहीं है, वो बेजान है। उसके अंदर जिंदगी नहीं है, वो बेजान है। और एक धात है जो बिल्कुल बेजान है, लकड़ी है या धात है या सोना है, चांदी है, कुछ भी है, उसके अंदर जिंदगी नहीं है। उसकी मानद है अगर मोहब्बत नहीं है तो मोहब्बत हसद पर भी काबू पा लेती है। आमीन। मेरे जीजो, पहले ग्रंथियों के खत के 3 बाब की 3 आयत को पढ़ते हैं। यहाँ पर एक बड़ी जबरदस्त बात लिखी हुई है ईमानदारों के लिए, रूहानी लोगों के लिए। लिखा है, क्योंकि अभी तक जिस्मानी हो इसलिए कि जब तुम में हसद और झगड़ा है तो क्या तुम जिस्मानी ना हुए। जिस्मानी किस वजह से हो रहे हैं? हसद की वजह से, झगड़े की वजह से। और खुदा का बंदा कहता है अभी तक जिस्मानी हो इसलिए क्योंकि हसद तुम्हारे अंदर है, इसलिए अभी तक जिस्मानी हो। तो क्या तुम जिस्मानी ना हुए और इंसानी तरीक पर ना चले, इंसानों के रवैयों के मुताबिक, इंसानी सोच के मुताबिक, इंसानी चाल चलन के मुताबिक, दुनिया के नक्शे कदम पर और अबलीस के नक्शे कदम पर नहीं चले। अगर हसद अंदर है तो फिर तुम जिस्मानी हो, रूहानी नहीं हो। हमने शुरू में सीखा कि ईमानदार और मसीही ईमानदार के अंदर हसद की कोई गुंजाइश नहीं है। अगर जरा बार भी, रत्ती बराबर भी हसद ने आकर उसको कब्जे में ले लिया तो वो रूहानी जिंदगी और वो रूहानी इंसान और वो रूहानी मेयार 1 मिनट के अंदर तबाह बर्बाद हो जाएगा और हम खुदा की ज़ुरी से बिल्कुल कट कर, नकारा नाकाम होकर हमें फेंक दिया जाएगा या हमें आग में झोंक दिया जाएगा। आमीन। आए हम अपने सर को झुकाते हैं, आंखों को बंद करते हैं और कलाम मुकद्दस की शुक्रगुजारी में चंद ही लफ्जों में बहन शनीला के साथ मिलकर दुआ करते हैं। हमें ये तौफीक दीजिए कि हम उसके मुताबिक अपनी जिंदगी को डाल सके, उसके मुताबिक अपनी जिंदगी गुजारने वाले बने। ये हम पाक खुदा पाक हमें बड़ा बड़ी तारीफ और जितनी जिंदगियां इस कलाम को सुन रही हैं, तौफीक दीजिए कि हम
ان کی زندگیاں برکت پائیں, ان کے گھرانے برکت پائیں, اور زندگی زندہ خدا ان کے گھرانوں میں تیری برکات اور سلامتی اترے. وہ بھی اپنی زندگی کو بدل کر محبت میں قائم ہوں, اور تیری محبت زندہ خدا جو مسیح کے وسیلہ سے ملتے ہیں اس پر قائم رہیں, تاکہ حسد کو ان کی زندگی میں جگہ نہ ملے, تاکہ بربادی کا باعث نہ بنے. تیری شکر گزاری کرتے ہیں زندہ خدا, چھنا اور بلس کرنا, سب کو برکت دینا. تیری شکر گزاری کرتے ہیں. ہاللیلویہ.